बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज अदलिया की तकसीम 100% खुलकर सामने आ चुकी है। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने आज एक गैर मामूली फैसला दिया और खुद तहरीर किया। तीन रुकनी बेंच था, 2-1 से वो फैसला आया और उस 2-1 के फैसले के अंदर 184/3 का जो सो मोटो का इख्तियार है उसके तहत चलने वाले तमाम केसेस के ऊपर हुक्म इम्तनाई दे दिया गया है। यानी कि उनको पहले ये कहकर उस फैसले के अंदर बात लिखी हुई है कि पहले जो नई इस्लाहात हो रही हैं, नए कवानीन पास करने की बात की जा रही है, उन तमाम को हो लेने दिया जाए। उसके बाद फिर देखा जाएगा कि इन मामलात को कैसे लेकर आगे चलना है। ये एक ऐसी गैर मामूली नौयत की बात है जो शायद इससे पहले माजी के अंदर हमें देखने को नहीं मिलती। आज जहां पर पाकिस्तान को मौशी बहरान का सामना है, जहां पर सियासी बहरान का सामना है, वहां पर आज अदालती बहरान भी खुलकर सामने आ चुका है। अदलिया की तकसीम माजी के अंदर इस इतने बड़े नौयत के ऊपर नहीं थी और इतने बड़े पैमाने पर नहीं थी, लेकिन आज तो हम बेंच देखकर समझ जाते हैं कि फैसला क्या आएगा। जस्टिस मुनीब के रिमार्क्स उठा के देख लें, एजाजुल एहसन साहब के रिमार्क्स उठा के देख लें, या जमाल मंदुखेल साहब के उठा के देख लें, या आप मंसूर अली शाह साहब के रिमार्क्स उठा के देख लें, या इवन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स उठा के देखें, तो आपको वाज़ह नजर आता है कि एक आदमी एक सियासी जमात की तरफदारी करता हुआ नजर आ रहा है और एक जज जो है वो एक और नैरेटिव को बाय करता हुआ नजर आ रहा है। अब ये जो तकसीम है, इस तकसीम से ना सिर्फ इंसाफ के पैमाने कॉम्प्रोमाइज हो रहे हैं, बल्कि इंसाफ आम आदमी के लिए देना भी मुश्किल होता चला जा रहा है। अब एक जमात ने, जो कि अच्छी बात है, अगर आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत लाने की बात करते हैं कि जी हमने आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी जमहूरियत लेकर आ गए हैं और चीफ जस्टिस का जो इख्तियार था, जो कि उनका 100% ज़ाती इख्तियार था, आज उसको जमहूरी अंदाज के अंदर तय करने की बात की जा रही है कि अब एक अकेला आदमी नहीं बल्कि 2 और जज, सीनियर मोस्ट जज साहिबान के साथ मिलकर सो मोटो के इख्तियार को इस्तेमाल किया जाएगा। इसके अंदर अच्छा होता कि बेंच बनाने का मामला भी इसी तरह से तय किया जाता, लेकिन बहरहाल अगर ये तमाम काम पार्लियामेंट के जरिए से हो रहे हैं तो बड़ी अच्छी बात है। पार्लियामेंट आपको इख्तियार देती है, आपको अवाम ने ये इख्तियार दिया और पार्लियामेंट बाइख्तियार है और पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार मौजूद है कि वो कानून साजी करके कहीं पर भी कुछ भी अप्लाई कर सकती है। लेकिन क्या ये तमाम अमूर जल्दबाजी के अंदर तय किए जा रहे हैं? अपनी ज़ात को या किसी एक फ़र्द की ज़ात को फ़ायदा देने के लिए ये अमूर तय किए जा रहे हैं, या इनका मकसद अपने सियासी मुखालिफिन को कुचलना है? इसका मकसद क्या है? इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। मुझे जो इस वक्त सारी सूरत हाल समझ में आ रही है वो ये है कि इस वक्त में इमरान खान साहब की जमात और उनका पूरा नैरेटिव ये खड़ा है इस बात के ऊपर कि हम जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। और फिर आज साबिक जज जितने थे जो कि रिटायर हो चुके हैं, उन्होंने भी किसी कैपेसिटी के अंदर अपने अपने तौर पर इमरान खान साहब की हमायत का ऐलान किया। वो तमाम ने तो नहीं किया, लेकिन जो उनके माइंड लाइक लोग थे उन्होंने ज़रूर इमरान खान साहब की हमायत का ऐलान किया और ये कहा कि जी एक तहरीक होगी और हम सुप्रीम कोर्ट हमारी रेड लाइन है और हम किसी सूरत अपनी रेड लाइन को क्रॉस नहीं करने देंगे और हम फिर वो तहरीक का जो है वो स्टार्ट करेंगे। और फिर मुख्तलिफ तकारीर वहाँ हुई। सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट ज़ुबैर साहब ने भी वहाँ पर बड़ी भरपूर तकरीर की और फिर वहाँ बाबर अमान भी मौजूद थे और दीगर लोग भी मौजूद थे वहाँ पर। वहाँ की उस तमाम एक्टिविटी को फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑन भी किया और उन्होंने कहा कि अगर ये तहरीक शुरू होती है तो हम इसके पीछे खड़े हैं। तो अब एक तरफ तो ये मामला है और दूसरी तरफ क्या मामला है कि दूसरी तरफ ये बात की जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस है उसके पास इस एक आमर की तर्ज के इख्तियारात मौजूद हैं। यानी वो जो चाहता है, जिस तरह का मर्जी का चाहता है, बेंच बना देता है। बिल्कुल ठीक है। अगर एजाजुल एहसन साहब के ऊपर और मज़ाहिर अली नकवी साहब के ऊपर नून लीग को एतराज़ात हैं और उन्होंने पब्लिकली एड्रेस भी किया कि हमें ये एतराज़ात हैं, तो नहीं शामिल करना चाहिए उनको उन केसेस के अंदर। बिल्कुल उसी तरह नहीं शामिल करना चाहिए जिस तरह चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जनाब काजी फाइज ईसा साहब को कहा था कि आपने इमरान खान के खिलाफ केसेस नहीं सुनने। तो जब इमरान खान के केसेस सुनने से उनको मना कर दिया था
تو پھر اسی طرح سے اگر کسی جج کے اوپر کسی کو کوئی عدم اعتماد ہے، یہ تو عام قانون کی پڑھی لکھی بات ہے۔ جیسے یہاں پر کوئی انویسٹیگیشن آفیسر کے خلاف عدم اعتماد پارٹی کر دیتی ہے تو پھر انویسٹیگیشن چینج کر دی جاتی ہے، تو بالکل اسی طرح سے اگر کسی جج کے اوپر کسی کو اعتراض ہے تو نہیں ہونا چاہیے، آپ کر دیں، پھر سائڈ پہ کریں معاملات، ان جج کو سائڈ پہ کریں۔ دوسرا، اگر پی ڈی ایم یا حکومت یہ بات کر رہی ہے کہ ہمیں فل کوڈ بنا کے دیں اور یہ انتہائی اہم نوعیت کا قانونی معاملہ ہے، اس کے اوپر فل کوڈ بن جائے تو کیا حرج ہے؟ کیوں کر کے چیف جسٹس فل کوڈ بنانے کے حق میں نہیں ہے؟ اور کیوں کر کے ایک ہی بات کی جا رہی ہے کہ جی 90 روز میں انتخاب ہونا تھا اور آئین کہتا ہے کہ 90 روز میں ہونا چاہیے، تو انتخاب کیوں نہیں ہوا؟ بہت اچھی بات ہے، لیکن کیا آئین کی یہ کیا کسی نے یہ نقطہ وہاں پر اٹھایا؟ عطر من اللہ صاحب نے ضرور اٹھایا تھا، لیکن پھر وہ بینچ سے الگ ہو گئے کہ کیوں کر کے اسمبلیاں غیر ضروری طور پر توڑی گئی، جبکہ ان کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی اسمبلیاں توڑنے کی، چلتی حکومت تھی، کیوں کر کے اپنے ہاتھ پاؤں کاٹے گئے؟ آج ہاتھ پاؤں کٹے ہیں تو اندازہ ہو رہا ہے ان کے ہاتھ میں ہے کچھ نہیں۔ آج وہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ایجنسیز کو بھی لیٹر لکھ رہے ہیں، آج وہ نہ جانے کن کن کو خطوط لکھ رہے ہیں، مختلف پارلیمنٹیرینز کو خطوط لکھے جا رہے ہیں، یو این کے اندر بات دروازہ کھٹکھٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور یہ معاملہ جو ہے وہ یہاں پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ عمران خان صاحب اپنے آپ کو فلسطین اور کشمیر سے بھی بدتر حالات کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ تو یہ جو نقطہ ہے، اس نقطے کے اوپر آ کر کے یہ بات طے ہو جانی چاہیے کہ کسی صورت بھی آپ نے یہ معاملہ اس نہج پر نہیں لے کر جانا کہ کوئی بینچ بنے تو فیصلہ ہو جائے، عوام فیصلہ کر لے کہ جناب اس بینچ نے یہ فیصلہ دینا۔ تو یہ بدقسمتی ہے کہ آج کے دور کے اندر ہمیں یہ معلوم پہلے سے ہی ہوتا ہے کہ اس بینچ کا یہ فیصلہ ہوگا۔ تو اس نہج پر انصاف کے پیمانے طے نہیں ہونے چاہیے۔ ہمیں فل کورٹ چیف جسٹس کو چاہیے کہ فوری طور پر بنا دیں، کوئی حرج نہیں ہے، فل کورٹ معاملات کو سن لے، طے کر لے، اس کے بعد کوئی اپنا آرڈر پاس کر دے، اپنا آرڈر جاری کر دے، اور جو بھی آرڈر جاری ہوگا وہ تمام سٹیک ہولڈرز کو قابل قبول ہوگا۔ ادروائز پھر آپ چیزوں کو کنٹروورسیز کی طرف لے کے جائیں گے، حالات کے بگاڑ کی طرف لے کے جائیں گے، تو پھر خدا نہ خواستہ یہ حالات جو ہیں وہ کسی سے سنبھلے ہوئے نہیں سنبھل پائیں گے اور معاملات جو ہیں وہ مسائل کی طرف چلے جائیں گے۔ پھر ایک دوسرے کی ضد ہوگی اور اس ضد کے اندر پھر آپ چلتے نظام کو تہ و بالا کر دیں گے، اور اس سے جو ہے وہ ملکی معاملات میں عوام سب سے زیادہ سفر کرے گی۔ تو میں تو استدعا کرتا ہوں چیف جسٹس آف پاکستان سے کہ خدا را اس تقسیم کو بڑھنے سے کی بجائے کم کیجئے، اور کم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ فل کوڈ بنائیں، تمام جج صاحبان اس میں بیٹھیں، معاملے کو سنیں، تمام سٹیک ہولڈرز کو سنا جائے، اور اس کے بعد پھر باہمی مشاورت سے ایک فیصلہ جو ہے وہ باہمی معاملات کو طے ہو جانا چاہیے، اور پھر اس کے بعد ایک کورٹ آرڈر آ جانا چاہیے، اور پھر اس کے اوپر تمام کو اطمینان بھی ہوگا۔ تو میں تو یہ سجیشن جو ہے وہ اس پلیٹ فارم سے دے رہا ہوں، فردر اس میں آپ کے ساتھ چیزیں جو ہیں وہ شیئر کرتے رہیں گے۔ اجازت دیجیے۔